अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों? अल्लामा इकबाल के कलाम की शरह के साथ मैं हूं प्रोफेसर खिदर अब्बास। आज हम बाले जिब्रील की गज़ल नंबर 13 की शरह पेश करेंगे। उम्मीद करता हूं कि ये आपको पसंद आएगी। तो बगैर वक्त ज़ाया किए गज़ल की तरफ बढ़ते हैं। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, वही मेरी कम नसीबी, वही तेरी बेनियाजी, मेरे काम कुछ ना आया ये कमाले नए नवाजी। तो इस शेर में इश्क हकीकी भी है, इश्क मजाजी भी है। अगर मजाजी की बात करें तो महबूब बेवफा है, आशिक की परवाह नहीं करता। आशिक उसकी खातिर बहुत कुर्बानियां देता है, दीवानगी की मनाजिल तय करता है, मगर महबूब को कोई परवाह नहीं होती। तो जब आशिक पूरी तकलीफें उठाने के बाद, मुश्किलात सहने के बाद भी महबूब को हासिल न कर पाए तो फिर यही कहेगा ना, मेरी कम नसीबी और तेरी बेनियाजी। यानी महबूब जो है वो आशिक से बेपरवाह है, बेनियाज है, और मेरे काम कुछ न आया ये कमाल नए नवाजी। नए नवाजी का मतलब है बांसुरी बजाना। तो बांसुरी बजाने का कमाल मेरे काम नहीं आया, मतलब मेरी शायरी भी बेकार ठहरी कि मेरी शायरी का भी महबूब पे असर नहीं हुआ। और हकीकी की तरफ चले जाएं तो अल्लाह का एक सिफाती नाम है अस्समद, जिसे कहते हैं बेनियाज, जिसे किसी की ज़रूरत नहीं, उसकी कोई मजबूरी नहीं, उसकी कोई कमी खामी नहीं, उसकी कोई कमज़ोरी नहीं। तो वो समद है, अल्लाह समद। तो मैं कम नसीब हूँ, तू बेनियाज है, और मैं जितनी फरियाद कर लूँ वो मेरे काम नहीं आ रही। क्यों? कि मेरी दुआ कबूल नहीं हो रही, मुझे महबूब हकीकी का विसाल नहीं मिल रहा। और अगला शेर मुलाहिजा फरमाइए, ये भी इश्क हकीकी को जाहिर कर रहा है और फलसफाए वहदतुल वजूद, वहदतुल शहूद, इसकी अक्कासी करते हुए अल्लामा इकबाल कुछ यूं कहते हैं, मैं कहाँ हूं तू कहाँ है, ये मकां के ला मकां है। मैं इस बात पे गौर करता हूँ, सोचता हूँ कि इस कायनात में मैं कहाँ हूँ और तू कहाँ है। ये मकां की बात हो रही है या ला मकां की बात हो रही है? ये मकां के ला मकां है। ये जहां मेरा जहां है कि तेरी करिश्मा साजी, मैं जिस दुनिया में रह रहा हूं ये मेरी दुनिया है या तेरी करिश्मा साजी है? तो ये दुनिया मेरी तो नहीं है, अल्लाह की बनाई हुई दुनिया है, उसी ने बनाई है। किस तरह बनाई है, कैसे बनाई है, ये उसे मालूम। तो दुनिया की हकीकत से मैं वाकिफ नहीं, मैं अपनी हकीकत से वाकिफ नहीं, मैं तेरी हकीकत से वाकिफ नहीं, मैं दुनिया की हकीकत से वाकिफ नहीं। मैं हैरान खड़ा सोच रहा हूँ कि ये दुनिया मेरी दुनिया है या तेरा करिश्मा है। और आगे देखिए तीसरा शेर, इकबाल फरमाते हैं, इसी कश्मकश में गुजरी मेरी जिंदगी की रातें, कभी सोलो साजे रूमी, कभी पेचो ताबे राजी। इसी कश्मकश में, इसी लड़ाई झगड़े में मेरी जिंदगी की रातें गुजर गई। किस झगड़े में, किस कश्मकश में गुजरी? कभी सोलो साजे रूमी, कभी रूमी का सोलो साज मैंने चुरा लिया, कभी राजी का पेचो ताब मैंने छीन लिया। यानी कभी मेरे कलाम में रूमी का फलसफा आया, कभी राजी के ख्यालात आए। तो ये इश्क हकीकी, इश्क मजाजी हकीकत के दरमियान मैं घूमता रहा। रूमी मौलाना जलालुद्दीन रूमी और राजी इमाम फखरुद्दीन राजी अपने वक्त के बहुत बड़े उलमा थे। तो उनकी बात कर रहे हैं कि कभी रूमी का इश्क और कभी राजी की तड़प, ये दोनों चीज़ें जो हैं मेरे अंदर आई। अगर देखिए, वो फरेब खुर्दा शाही के बला होकर गसों में, फरेब खुर्दा धोखे का शिकार, शाही उकाब जो पला होकर गसों में, जो गिद्धों में पला हो, उसे क्या खबर कि क्या है रहो रस्म शाहबाजी, उसे क्या पता कि शाहबाज बनने के क्या कुलिये हैं, क्या कायदे हैं, किस तरह जो है कोई बंदा शाहबाज बन सकता है।
تو فریب خوردہ شاہی سے مراد آج کا مسلمان ہے، اور کرگسوں سے مراد انگریز کا نظام تعلیم ہے، جس نے مسلمان سے اس کی رفعت اور بلند پروازی جو ہے وہ چھین لی ہے۔ تو مسلمان جو ہے وہ انگریزی تعلیم حاصل کر کے، انگریزی تہذیب و ثقافت سے متاثر ہو کے اپنی اصل اور اپنی حقیقت کو بھول چکا ہے، اسے شہبازی رسم و رواج کا کوئی پتہ نہیں۔ اور آگے دیکھیے، یہ عاجزی سمجھ لیں شاعر کی کہ نہ زبان کوئی غزل کی، نہ زبان سے باخبر ہیں، میری زبان غزل کی زبان نہیں ہے۔ اقبال بیسیکلی جو ہے نظم کے شاعر تھے، لیکن تغزل ان کا نظموں میں بھی موجود ہے، غزل میں بھی موجود ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ میری زبان غزل کی زبان نہیں ہے، اور نہ ہی مجھے زبان کی خبر ہے، کیونکہ اقبال اردو کے اہل زبان نہیں تھے، اقبال پنجابی تھے، مادری زبان اقبال کی پنجابی تھی، سیالکوٹ میں پیدا ہوئے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ میری زبان غزل کی نہیں ہے، اور نہ میں زبان سے باخبر ہوں، لیکن کوئی دلکشا صدا ہو، یعنی مقصد تو یہ ہے نا، کوئی ایسی صدا ہو جو دل کو اپنی طرف کھینچے، جو دل کو کھول دے، جو دل کو کچھ عطا کرے، کوئی دلکشا صدا ہو، عجمی ہو یا کہ تازی، وہ عجمی ہو یا تازی ہو، وہ عجم سے تعلق رکھتی ہو یا ترک سے تعلق رکھتی ہو، یعنی جہاں کی بھی آواز ہو اس میں دلکشا صدا ہونی چاہیے، چاہے میں غزل سے واقف نہیں، چاہے میری زبان غزل والی نہیں، پھر بھی میری صدا ایسی ہے جو قوم کے دل کو کھینچ بھی رہی ہے اور اسے کھول بھی رہی ہے۔ اور آگے دیکھیے، نہیں فقر و سلطنت میں کوئی امتیاز ایسا، امتیاز کا مطلب فرق، فقر اور سلطنت میں، درویشی اور بادشاہی میں کوئی امتیاز نہیں ہے، کوئی فرق نہیں ہے۔ یہ سپاہ کی تیز بازی، وہ نگاہ کی تیز بازی، یہ سپاہیوں کی تلوار چل رہی ہے سلطنت میں، اور فقر میں نگاہ کی تلوار چل رہی ہے، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں۔ تو مطلب یہ کہ درویشی اور بادشاہی یہ ایک جیسی چیزیں ہیں، ایک میں تلوار جو ہے وہ وار کرتی ہے تو سینہ چیر دیتی ہے، اور دوسرے میں نگاہ کا جب وار ہوتا ہے تو وہ سینہ چیر دیتی ہے۔ اور آگے دیکھیے، آخری شعر ہے، کوئی کارواں سے ٹوٹا کوئی بدگماں حرم سے، کہ امیر کارواں میں نہیں خوئے دل نوازی، کہ کوئی کارواں سے ٹوٹا، یعنی کسی نے کارواں چھوڑ دیا، کوئی قافلے سے ہٹ گیا، کوئی کارواں سے ٹوٹا، کوئی بدگماں حرم سے، کوئی حرم سے جو ہے بدگماں ہے، کسی کو حرم سے نہیں بنتی کسی کی۔ مطلب یہ کہ آج کا مسلمان فرقہ واریت میں پڑھ کے، الہاد میں پڑھ کے، روشن خیالی میں پڑھ کے اسلام کے حقیقی پیغام سے دور ہو چکا ہے۔ تو کوئی قافلے سے ٹوٹ گیا ہے اور کوئی حرم سے بدگمانی رکھتا ہے، نہیں کوئی تو اسلام چھوڑ کے ملحد ہو گیا ہے، بے دین ہو گیا ہے، اور کوئی اپنے ذہن میں بدگمانی اور شک لیے پھر رہا ہے۔ کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے کہ امیر کارواں میں نہیں ہوئے دل نوازی، جو قافلے کا امیر ہے اس کے اندر دل نوازی کی صفات نہیں ہے، وہ دل کو کھینچنے والا نہیں ہے، وہ دل نوازی اس میں نہیں ہے، وہ دل کو جو ہے اپنی طرف کھینچتا نہیں ہے۔ یعنی جو اس وقت مسلمانوں کی رہبری کر رہے ہیں، رہنمائی کر رہے ہیں، علماء جن کو کہیں گے، مولوی جن کو کہیں گے، ان کے اندر دل نوازی نہیں ہے، وہ ایک دوسرے کو کافر بنانے پہ تلے ہیں، ایک دوسرے کو مشرک قرار دینے پہ تلے ہیں، ایک دوسرے کو گستاخ اور بدعتی کہہ رہے ہیں، لیکن وہ مسلمانوں کے دل جوڑ کے انہیں اکٹھا نہیں کر رہے۔ تو یہ قابل افسوس بات ہے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ غزل اور اس کی تشریح آپ کو سمجھ بھی آئی ہوگی اور پسند بھی آئی ہوگی۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔